बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। सुबह से आज तक की पेशरफ्त में और जितना वक्त हो चुका है जब मैं आपसे बात करूं, मुकम्मल तौर पर प्लानिंग हो चुकी है इमरान खान साहब से पार्टी की चेयरमैनशिप छीनने के हवाले से। और इलेक्शन कमीशन ने बड़ी टेक्निकल गेम खेली है जी, और बड़ा वेट करके शॉट रसीद की है। जाहिर बात है जब इदारों के पास पावर हो, पावर के बाद इशारे हो, इशारे के बाद ताकत हो, और ताकत को इस्तेमाल करने के लिए आपको यहाँ तक बता दी जाए कि ये इस वक्त नहीं इस वक्त इस्तेमाल करनी है, तो फिर डेफिनेटली ये सब होता है। साइफर जज माने, उसकी डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। बुला तो लिया इमरान खान साहब को, मैं लिख के देता हूँ इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जाएगा। अभी वजारत दाखिला की तरफ से खास किस्म का लेटर जारी होना है, उसकी कोई डिटेल्स। मलिक रियाज साहब का इंटरव्यू है ना जी, उसकी वजह उन्होंने बता दी है, उनके रोमांस का कुछ पता चला। वो अपने रोमांस से मुतल्लिक खुद इंकशाफ करें कि मेरा रोमांस है, उसकी डिटेल्स मैंने बतानी है। ये बंदा कहाँ से फंसा है मलिक रियाज। तो मैंने कहा था ना, वो अब एक दो इंटरव्यू रह गए, या बुशरा बीबी का इंटरव्यू रह गया, या वो इमरान खान साहब का वो जो घर में कोई शेरू है तो उसका इंटरव्यू रह गया। तो वो मज़ेदार हक़ाइक़ आपके सामने रखने। हम अगर कुछ बेबस हैं तो बता तो सकते हैं कि सिस्टम के अंदर ख़राबियाँ और पॉइंट्स क्या हैं, वो डेफिनेटली मेरा और आपका फ़र्ज़ है। इलेक्शन कमीशन ने जी आज बड़ा टेक्निकल फ़ैसला दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबी निशान और इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से। और कवायद व ज़वाबित हैं यही कि हर साल किसी भी सियासी जमात का इंट्रा पार्टी इलेक्शन होना ज़रूरी है, और वरना जो उनका इंतखाबी निशान है वो वापस ले लिया जाता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाया था, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उस इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार दिया। आपको पता है माहौल मामलात सारे कैसे हैं, तो ये सब चीज़ें तो अब इतना बड़ा मसला है नहीं कलअदम करार देना। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये इंतखाबात साफ शफाफ नहीं है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कराए थे, और बल्ले का निशान उन्होंने आज फैसला जो महफूज था उसमें बरकरार रखा है, मगर दूसरा मौका दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ठीक 20 दिन का। 20 दिन से मुराद अब 12 दिसंबर तक का वक्त दिया है उन्हें कि उसके अंदर अंदर ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए। अगर उसने नहीं करवाए या काबिल कबूल नहीं करवाए तो वरना इंतखाबी निशान वापस ले लिया जाएगा। अच्छा, असल खेला यह है इलेक्शन कमीशन ने, जिसकी बिना पर मैं कह रहा हूँ कि ज़ाहिर जो हुक्म मेरे आका वाला काम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त आपको पता मुंतशिर है, इमरान खान साहब जेल के अंदर हैं, मेन पोजीशन होल्डर कोई भी बाहर नहीं है, या तो मफरूर है, अंडरग्राउंड है, या आपको पता है कि क्या पोजीशन बेचारों की हुई है। और अभी मौजूदा वक्त में किसी की अपॉइंटमेंट करना भी इतना आसान काम नहीं है। अभी शेर अफजल मरवत को किया है उन्होंने सीनियर नायब सदर, तो और मरकज़ का। इमरान खान साहब जेल में है, और तोशा खाना केस में इमरान खान साहब को सज़ा हुई है और उसमें नाअहल भी हैं। ठीक है, अभी उसकी अपीलें चल रही हैं सज़ा ख़त्म करने के हवाले से, इस तोशा खाना केस के हवाले से वो एक अलहदा चल रही है, मगर उसको पूरा प्रोलॉन्ग करना है ना 8 फरवरी तक। ठीक है, तो इमरान खान साहब टेक्निकली हकीकतन इस वक्त जब तक समाअत के लिए मंजूर करें तो बड़ी मुनासिब चीज़ होगी, तो नाअहल है। तो इसलिए वैसे भी चेयरमैनशिप के लिए वो भी अहल नहीं है, और ना ही वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। और गेम में इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप से हटाना है, और ये 20 दिन के अंदर अंदर ये सब हो जाना है। और दूसरी बात, अगर कुछ लोग इकट्ठे हो भी गए इंट्रा पार्टी इलेक्शन में, अब दोनों साइड से देखें, इकट्ठे हो भी गए, अंडरग्राउंड से बाहर निकल आए, तो 9 मई के केस में उनको उठा लिया जाएगा। तो इस वक्त पीटीआई को तो इसी तरह ही देख रहे हैं ना, जैसे बिल्ली छींचड़े को देख रही होती है, लाइक इसी तरह इस वक्त लोग देख रहे हैं, तो उनको उठा लिया जाएगा। और आपको पता बल्ले का निशान थ्रेट तो है ही, तो ये सब है। और देखिए मुश्किल तो है, पीटीआई से कैसे लड़ती है वो तो आगे बताते हैं, लेकिन हाँ, इलेक्शन कमीशन जिस तरह का हुक्म देगा वही होगा, और इलेक्शन कमीशन को जिस तरीके का हुक्म मिलेगा वो वही करेगी। हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को बदनीयती पर मबनी करार दिया और चैलेंज करने का ऐलान किया है। बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन के फैसले से बहुत अफसोस हुआ, इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हुए। कहीं भी कमीशन ने ये नहीं कहा था कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन है वो मुनासिब नहीं है, लेकिन उन्होंने ये फ़ैसला दिया है। इलेक्शन कमीशन ने ख़ास मकसद के लिए ताख़ीर की है। पहले उन्होंने कहा चैलेंज करेंगे, या तो इलेक्शन कमीशन में चैलेंज करेंगे या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। बहरहाल ये तो है, तो इलेक्शन कमीशन के हाथ में इस वक्त गेम है। दूसरा, आज साइफर केस की खसूसी अदालत में ही समाअत हुई, जेल में नहीं हुई, खसूसी अदालत में ही, जी हाँ, जुडिशल कॉम्प्लेक्स में समाअत हुई। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 2 रुकनी बेंच के फ़ैसले की
روشنی میں اس کو آج نتھی کیا گیا سماعت میں، اور عدالت کے جو جج ہیں ابوالحسنات ذوالقرنین صاحب نے انہیں کہا جی اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق 19 اگست سے کارروائی آگے بڑھائی جائے گی، یعنی جتنا بھی معاملہ ہے، جتنا بھی کام اب تک سیفر کیس میں تمام کا تمام ریورس ہو گیا ہے اور ہوگی، اور حاضری کے لیے 28 نومبر کو عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ انہوں نے حکم دیا ہے، اس حکم کو ہو کیئرز، کیونکہ ابھی تک وزارت داخلہ کی طرف سے کسی قسم کا کوئی تھریٹ الرٹ جاری نہیں ہوا، اور وہ 28 تاریخ سے پہلے تھریٹ الرٹ جاری ہو جائے گا جی، اور ابوالحسنات ذوالقرنین صاحب کو پھر وہ اپنی عدالت سمیٹیں گے اور سمیٹ کے پہنچ جائیں گے اڈیالہ جیل کے اندر، اور کیونکہ سماعت جیل میں ہی کریں گے یہ، کیونکہ عمران خان صاحب کو پیش نہیں کیا جا سکتا، پبلک اپیرنس نہیں دی جا سکتی عمران خان صاحب کی، عمران خان صاحب کو کسی صحافی سے گفتگو یا وہ جو پنچ والا نشان بناتے ہیں وہ نہیں دینا بھائی، بڑا مسئلہ ہو جائے گا وہ اگر دے دیا تو یہاں یہ آج جج صاحب کو ظاہر بات ہے چیزوں کو فولڈ اور انفولڈ کرنے میں بھی اسی طریقے سے ہوتا ہے نا، پھر قانون یہ جو جج ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے میں نے بچنا کہاں سے چلنا کہاں سے، اور یہ خود ہی ابوالحسنات ذوالقرنین صاحب کہیں گے کہ مجھے وزارت داخلہ سے تھریٹ الرٹ جاری ہوا ہے، عمران خان صاحب کی زندگی کے حوالے سے ان کی سیکیورٹی تھریٹ ہے، تو میں اب اس عدالت کو سمیٹ کے اپنا بوریا بستر لے کے میں پہنچتا ہوں سیدھا اڈیالہ جیل میں، اور وہیں سماعت ہوگی، تو یہ وہیں سے معاملہ دوبارہ چلے گا، تو ادھر یہ ہے۔ ہاں جی، ادھر ملک ریاض صاحب کی منجی ٹھوکنے کے لیے یہی کافی ہے کہ آج کمشنر کراچی کے جو 10 رکنی بورڈ تھا، جو ایک کمیٹی بنائی گئی تھی، اس کمیٹی نے جناب سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کرا دی ہے، اور اس رپورٹ کے بعد ملک ریاض صاحب کا انٹرویو نہیں آلا تو کیا حال ہے یار، ٹھیک ہے جی، اور سپریم کورٹ نے بحریہ ٹاؤن کراچی 460 ارب روپے کے مقدمے کی سماعت آج رکھی ہوئی تھی جی، اور جو چل رہی ہے جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، مگر اس سے پہلے کمشنر کراچی کی سربراہی میں یہ 10 رکنی سروے کمیٹی تھی، اس نے رپورٹ جمع کرائی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق بحریہ ٹاؤن جو کراچی ہے نا، وہ 16,886 ایکڑ کا معاہدہ تھا، بحریہ ٹاؤن کی زمین جو تھی وہ 16,886 ایکڑ کا معاہدہ تھا، اور اس وقت بحریہ ٹاؤن کی جو زمین ہے وہ 19,931 ایکڑ پر ہے، یعنی تقریباً 3,000 سے تھوڑا کچھ اضافی ایکڑ پر قبضہ ہے جی، اور یہ پوزیشن ہے۔ اور جاوید چودھری صاحب کی بات ہوئی ہے جی ملک ریاض صاحب سے، اور بقول ان کے کہ ملک ریاض صاحب نے انہیں کہا ہے کہ بحریہ ٹاؤن میرا رومانس تھا اور ہے، اور جب بات اس میرے رومانس پر آ گئی ہے تو میں نے ہتھیار ڈال دیے ہیں، تو ہتھیار ڈالنے میں انٹرویو تو کم از کم بنتا ہے نا، جی ہاں، نہیں تو رومانس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا، اور اس عمر کا رومانس تو ڈیفینیٹلی بہت پکا ہوتا، تو یہ چیز ہے، کیونکہ وہ بھی دبئی میں بیٹھے ہوئے، تو دبئی میں جس نے جو کرنا ہے وہ کر لے گا جی۔ دوسرا جی، مونس الہی صاحب نے کل محسن نقوی صاحب پہ بہت تنقید کی، وہ ایک پولیس خدمت مرکز کا نا دورہ کر رہے تھے، وہیں انہوں نے اپنے بایو میٹرک کرائے، تصویر کھینچی، یہ سب ہوا نا، اس پہ مونس الہی صاحب نے کہا کہ یہی جو فنگر پرنٹس جو تصویر ہے نا، یہ آپ کے کرمنل ریکارڈ کے لیے استعمال ہوں گی۔ محسن نقوی صاحب کو نے بولا، عزیز زاری بھی ہے لیکن انہوں نے بولا مگر ابا کے ساتھ کم کیا ہے تو پھر بیٹا اپنے باپ کی سائڈ نہیں لے گا تو کیا محسن نقوی صاحب کی لے گا، تو بہرحال انہوں نے کہا یہی جو آپ کی تصویر اور جو آپ کے فنگر پرنٹس ہیں نا، یہ آپ کے کرمنل ریکارڈ میں شامل ہوں گے اور یہی کام آئیں گے اس وقت۔ تو وزیر اطلاعات عامر میر صاحب نے تو ظاہری بات ہے نگران وزیر اطلاعات ہے، تو انہوں نے پورا ان کے ساتھ پرسنل ہو کے بھی نا بہت فارورڈ چلے، ایک تو یہ سمجھ نہیں آتی یار، ایک کو اپنے چوکڑے کا بھی نہیں پتہ، لیکن بہرحال رسپونڈ کیا انہوں نے، اور اچھا رسپونڈ کیا، اور رسپونڈ تو اپنی جگہ پہ۔ تو آج مونس الہی کی 8 اکاؤنٹس، میں نے کہا یہ سب چیزیں صحیح کر رہے ہوں گے، ٹائمنگز بڑی میٹر کرتی ہیں، ٹائمنگ سوال کا نشان اٹھاتی ہیں، ایسے بونڈے طریقے سے کرتی ہیں، کرپٹ ہوں گے مونس الہی، ساتھ سے بنائے ہوں گے، اور وقت تو دیکھ لو یار، کس وقت کر رہے ہو آپ لوگ یہ، رات کو کہ اس کو جواب دے دی، اس سے پہلے کہاں سوتے ہیں آپ لوگ، بلکہ کہاں مر گئے ہوتے ہیں آپ لوگ، کیا کر رہے ہیں آپ، اس لیے آپ کی صحیح باتیں بھی غلط ہوتی ہیں، یہی تکلیف ہے۔ اور کل آئیں گے سارے اثاثے بحال آپ کر دیں گے، ان کے یہ سارے پیسے بحال کر دیں گے جی۔ 8 اکاؤنٹ تھے جی، 48 کروڑ 76 لاکھ روپے کی، 6 مختلف جائیدادیں جن میں سے قصور اور راولپنڈی میں تمام کی تمام منجمد کر دی گئی ہیں۔ دین ہو کیئرس، یہ معاملہ 48 کروڑوں کا ہوتا ہے؟ نہیں جناب، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔